मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। ये आज का जो अमल है ये एक्चुअल मेरे सीने का राज है जो मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ ताकि आप भी इससे फ़ायदा उठाएं। अमलियात की दुनिया एक बहुत बड़ी दुनिया है और इसमें हज़ारों अमलियात हैं, हज़ारों बातें हैं, लेकिन जो अमल भी करेंगे आप उसको अल्लाह ही की तरफ रजू करके करेंगे। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो अल्लाह के अहकाम की पाबंदी करते हैं, नमाज रोज़े की पाबंदी करते हैं, झूठ नहीं बोलते, हराम नहीं खाते। कुदरती तौर पे अल्लाह मियाँ उनके ऊपर शफ़क़त करता है और उनकी परेशानियों को दूर करता रहता है। ये ऐसे ही है जैसे एक ट्रक के टायर के ऊपर एक कपड़ा बांध दिया जाता है और वो टायर से टकराता है। जब टायर चलता रहता है तो टायर साफ़ ही रहता है। अगर आप ये सब चीज़ें नमाज रोज़े पाबंदी करते हैं, दुरूद शरीफ पढ़ते हैं और अपने छोटे मोटे अमल करते रहते हैं तो आपका मन इसी तरह साफ़ रहता है। मन में कुदूरतें नहीं आती। आपके अंदर अल्लाह में एक ताकत डालता रहता है और उस ताकत के सदक़े में आप लोगों की खिदमत भी कर सकते हैं और अपने हालात भी ठीक कर सकते हैं। और ऐसे लोग मैंने देखे हैं बहुत कम ही परेशान होते हैं जो अल्लाह की तरफ रजू करते हैं, अल्लाह ही से दुआ मांगते हैं। और अल्लाह ने कहता भी है, अपनी दुख तकलीफ़ लोगों से क्यों बयान करते हो, वो क्या कर सकते हैं। मुझसे अपना दुख दुआ मांगे, मैं तुम्हारी दुआओं को कबूल करूँगा। मुझे किसी भी नाम से पुकारें, मैं तुम्हारा दुआ को कबूल करूँगा। मैं ही शफा देने वाला हूँ, मैं ही रिज़्क़ देने वाला हूँ, मैं ज़िंदगी और मौत देने वाला हूँ, मैं औलाद देने वाला हूँ। सब कुछ अल्लाह ही देने वाला है और हमें इस रब्बुल इज़्ज़त के तरफ झुकना ही पड़ता है और ना भी झुके तो आपका कुछ नहीं हो सकता। कोई लोग किसी भगवान के नाम से झुकते हैं, कोई यीशु मसीह के नाम से झुकते हैं, लेकिन सब झुकते उस अल्लाह के सामने ही हैं। मुसलमानों को ये के लिए खुशखबरी है कि वो रसूल पे रसूल को मानते हैं, आखिरी नबी मानते हैं और इसीलिए अल्लाह ने कुरान हमारे मुसलमानों पे उतारा तो सबके लिए, लेकिन मुसलमान इस पे अमल करते हैं और वही जन्नत के हकदार होते हैं, वही खुदा के करीब होते हैं, वही दुरूद शरीफ पढ़ते हैं। आज का ये अमल जो है ये पाबंदी से अगर आप ये अमल करें, और ये अमल क्या है, अलिफ लाम मीम। अलिफ लाम मीम वो है जो कुरान के शुरू के हरूफ में आया है, अलिफ लाम मीम। कोई अपना सूरत बकरा के शुरू में आया है, कोई किसी और किसी सूरत पारे के शुरू में आया है। तो अल्लाह के जो नाम है वो अल्लाह ही इसके बारे में जानता है कि इसके मैंने क्या है, कहीं काफ है, कहीं नून है, कहीं अलिफ है, कहीं तोएं सीन मीम है। ये सब अल्लाह ही को पता है इन चीज़ों का। इसको आपने अलिफ लाम मीम को 11 या 12 शबों में शुरू करना है। जब चाँद की 10 शबें गुजर जाती हैं, 11वीं शब आती है और 12वीं शब आती है चाँद के हिसाब से, तो आपने इसको शुरू करना है और इसको आपने 1.25 लाख दफ़ा पढ़ना है। अब आप किसी तरह भी इसको रख लेंगे, इसको 1 साल में पढ़ लें या इसको 1 महीने में पढ़ लें, इसको 20 दिन में पढ़ लें, इसको आपने 1.25 लाख दफ़ा पढ़ना है। एक तस्बीह के हिसाब किताब रख लें और उसके हिसाब से पढ़ लें और तादाद इसकी 1.25 लाख पूरी करनी है आपने। और बेहतर होगा 40 दिन या 80 दिन में पूरा कर लें ताकि इसको चिल्ला इसका आपका पूरा हो सके। अमल के शुरू में आपने दुरूद शरीफ पढ़ना है और अमल करने के बाद फिर आपने दुरूद शरीफ पढ़ना है। और जब आप अमल शुरू करें तो आपने 2 रकात नमाज हाजत पढ़नी है कि अल्लाह मियाँ मैं ये अमल शुरू कर रहा हूँ, मेरे अमल में बरकत अता फरमा। और जब इसको 1.25 लाख आप कर चुकेंगे तो फिर आपने 2 रकात नमाज शुक्राने की अदा करनी है कि अल्लाह में तेरा शुक्र है मैंने इस वजीफ़े को कर लिया है।
اور اس کو آپ اس کی جب تعداد پڑھ لیں گے تو اس کو آپ نے ڈیلی، اب جب آپ نے 1.25 لاکھ تو اس کو کر لیا ہے نا، اب آپ اس کو ڈیلی آپ نے پڑھنا ہے، 17 مرتبہ پڑھنا الف لام میم، الف لام میم، الف لام میم۔ اب اگر یہ پڑھیں گے تو یہ عمل آپ کے ہاتھ میں ہی رہے گا، اور یہ عمل کے ہاتھ میں رہنے سے اب یہ کیا ہوگا کہ اگر کسی کے سر میں درد ہے اور وہ شخص آپ کے پاس آ جاتا ہے تو آپ نے اس کو 7 دفعہ پڑھنا ہے، الف لام میم، الف لام میم، اول آخر درود شریف بسم اللہ پڑھ کے الف لام میم پڑھنا ہے، تو آپ نے اس کو پھونک مار دینی ہے، اور آپ اس کو دیکھیں اس کا درد ٹھیک ہو جائے گا۔ اگر درد ٹھیک نہیں ہوتا پھر مار دیں، اگر درد ٹھیک نہیں ہو 3 دفعہ میں اس کا درد ضرور ٹھیک ہو جائے گا، اس لیے کہ آپ اس کے عامل ہیں، آپ 1 سال تک تو اس کے عامل ہیں نا، آپ 1 سال تک تو اس کو کر سکتے ہیں نا، تو اس کو کر لیں۔ اسی طرح اگر کسی کی اور کوئی پریشانی ہے تو آپ پڑھ کر اس کو دم کر دیں، کسی کا کہیں بھی درد ہو آپ اس کو درد کر دیں، اس کی پریشانی دور ہو، اس کا درد ٹھیک ہو جائے گا۔ اور اگر کوئی بیمار ہے آپ پانی پہ اس کو 7 دفعہ پڑھ کے دے دیں گے اور وہ اس کو 7 دن پیے گا تو اس کو شفا مل جائے گی۔ یہ آپ ایک روحانی مطلب ڈاکٹر بن گئے ہیں کہ آپ اس کو یہ پڑھ کے دیں گے، پھونک ماریں گے، اس کو شفا ملتی رہے گی۔ یہ عمل ہر شخص کر سکتا ہے، کیونکہ بہت سے لوگ کہتے ہیں جی پہلے اجازت لے لیں، اللہ کے کلام میں کوئی اجازت کی ضرورت نہیں، صرف یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ یہ بندہ نماز روزے کا پابند ہے، یہ بندہ بے ایمان تو نہیں، جھوٹا تو نہیں، حق تو کھانے والا نہیں ہے، صرف یہ دیکھنا ہوتا ہے۔ اور اگر آپ مجھ سے فون پہ کہتے ہیں مجھے اجازت دے دیں، مجھے کیا پتہ چلتا ہے کہ آپ کون ہیں، کس طرح ہے، اچھے ہیں برے ہیں، تو یہ سب ہم نے ایک ڈھکوسلے بنائے ہوئے ہوتے ہیں، ایسی کوئی بات نہیں۔ صرف یہ ہے کہ یہ صرف عمل وہ لوگ کریں جو نماز روزہ کے پابند ہوتے ہیں، اللہ کے احکام کو مانتے ہیں اور اپنے نفس کو صاف کر کے رکھا ہوا ہے، تو اس کے اندر اس کی برکت ضرور ہوگی۔ یہ وہ عمل ہے جو مطلب کہ کوئی آپ کو نہ آپ نے کبھی سنا ہوگا نہ بتایا ہوگا۔ ہمارے استاد محترم جن کی ہم نے خدمتیں کی تھیں، کبھی بھی مرنے سے پہلے بتا دیا یا کسی وقت خوشی کے موقع پہ انہوں نے کچھ چیز بتا دی تو ہم نے اس کے بعد نوٹ کر کے رکھ لیا۔ اب یہ میں عمل آپ کی خدمت میں بتا رہا ہوں، یہ حقیقت ہے کہ یہ میرے سینے کا راز تھا، یہ پہلی دفعہ میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ آپ اس کو اپنے ہاتھ میں رکھیں گے، اگر آپ اس کو پڑھتے رہتے ہیں، ابھی اس مطلب 7 دفعہ تو آپ نے ڈیلی پڑھنا ہے، اور اگر آپ اس کو پڑھنے کے بعد گھر میں بھی پھونک مار دیا کریں، آپ کے گھر میں خیر و برکت ہوگی۔ اگر آپ پانی میں پھونک مار کے گھر والوں کو پلاتے رہیں گے ان میں شفا ہوگی۔ اگر آپ پانی میں دم کر کے نیت یہ کریں گے میرے بچے کا حافظہ تیز ہو جائے، اس کا حافظہ تیز ہو جائے گا۔ اگر وہ چاہیں گے میرا بچہ کلاس میں فرسٹ آئے تو اس کو اس نیت سے پانی میں پڑھ کے وہ پلایا جائے تو وہ کلاس میں فرسٹ آئے گا۔ اگر وہ آپ اس طرح کر رہے ہیں کہ ہمارے گھر کا ماحول بڑا اچھا رہے، بہن بھائی پیار، بچے آپس میں پیار محبت سے رہے، تو آپ سب کو اوپر پھونک مار دیا کریں، گھر میں پھونک مار دیا کریں، تو یہ آپ کو اس کے آپ عامل بن گئے ہیں۔ اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی تو اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور اس کو سبسکرائب کیجئے۔